अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे एक औरत जन्नती से जहन्नमी बन गई। आज की हमारी वीडियो का यही टॉपिक है। मेरा नाम है अब्दुल बासित और आप देख रहे हैं इनसाइड आउट। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बहुत प्यारे नबी थे और वो कोहे तूर पर जाया करते थे अल्लाह से हम कलाम होने के लिए। अल्लाह ने उनको ये फ़जीलत दे रखी थी कि वो जब भी उनका दिल करता था तो वो कोहे तूर पर जाते थे और अल्लाह ताला की ज़ात से बातें किया करते थे। एक दफ़ा वो कोहे तूर पर जा रहे थे कि रास्ते में उनको एक औरत मिली। उस औरत ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि ए मूसा, अगर तुम अल्लाह से हम कलाम होने जा रहे हो तो क्या तुम मेरा एक काम करोगे? तो आपने पूछा कि हाँ बताओ तुम्हारा क्या काम है। तो उस औरत ने कहा कि मेरा एक सवाल है, ये आपने अल्लाह ताला से पूछना है और अल्लाह से इसका जवाब लेकर आना है। आपने पूछा कि बताओ तुम्हारा सवाल क्या है। उस औरत ने कहा कि ए मूसा, अल्लाह ताला की ज़ात से पूछना कि क्या मेरी जन्नत में जगह है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ठीक है, जब मैं कोहे तूर पर जाऊंगा तो मैं अल्लाह से ये सवाल का जवाब पूछूंगा और फिर मैं आकर तुम्हें बता दूंगा। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर गए, अल्लाह से हम कलाम हुए, तो आपने अल्लाह से अर्ज़ की कि ए अल्लाह, मुझे रास्ते में एक औरत मिली और उसने मुझसे ये सवाल किया और उसने मुझसे कहा कि आप जो है वो अल्लाह ताला से इसका जवाब पूछ कर आना। तो इसका मैं क्या जवाब दूँ उस औरत को जाकर? तो अल्लाह की ज़ात ने फरमाया कि ए मूसा, जाके उस औरत को बोल दो कि बेशक तुम्हारी जन्नत में जगह है। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब वापस आ रहे थे तो वही औरत रास्ते में उनको दोबारा मिली। उसने पूछा कि ए मूसा, जो मैंने काम कहा था क्या तुमने वो काम किया? क्या तुमने अल्लाह ताला की ज़ात से उसका जवाब मांगा जो मैंने सवाल किया था तुमसे? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि हाँ ए औरत, बेशक मैंने अल्लाह से वो सवाल पूछा और अल्लाह ने मुझे उसका जवाब भी बताया। तो उस औरत ने पूछा कि अल्लाह की ज़ात ने क्या जवाब दिया? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह की ज़ात ने फरमाया है कि बेशक तुम्हारी जन्नत में जगह है। अब ये सुनकर वो औरत काफ़ी परेशान हो गई। जब वो परेशान हुई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हैरत हुई कि ये बात इतनी बड़ी खुशी की बात है कि अल्लाह ने कहा कि तुम्हारी जन्नत में जगह है, और ये औरत परेशान हो गई। तो आपने उस औरत से परेशानी की वजह दरियाफ़्त की। उस औरत ने कहा कि ए मूसा, मैं इतनी गुनाहगार हूँ, ये कैसे हो गया कि अल्लाह ने कहा कि मेरी जन्नत में जगह है? तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह की रहमत तुम्हारे गुनाहों से बहुत बड़ी है। जब वो माफ़ करने पे आता है तो वो कुछ भी कर सकता है। जब अल्लाह ने कह दिया है कि तुम्हारी जन्नत में जगह है तो इसका मतलब कि वो उसने तुम्हें बख्श दिया है। अब वो औरत और परेशान हुई। आपने पूछा कि आखिर तुमने ज़िंदगी में ऐसा क्या किया है जिसकी वजह से तुम इतनी परेशान हो और तुम कहती हो कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि मेरी जन्नत में जगह हो? तो उस औरत ने कहा कि ए मूसा, मैं अपने सगे बेटे के साथ ज़ना किया करती थी, तो मैं ये सोचकर परेशान हूँ कि कैसे ये मुमकिन है कि मेरी जन्नत में जगह हो। जब ये सुना तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी हैरान हुए। आप जब दोबारा कोहे तूर पर गए तो आपने अल्लाह से अर्ज़ की कि ए अल्लाह, वो औरत ये बात कर रही है कि वो अपने सगे बेटे के साथ ज़ना किया करती थी, और जब मैंने सवाल किया तो आपने फरमाया कि उसकी जन्नत में जगह है। तब अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मूसा, उस औरत को जाकर कह दो कि तुम्हारी जन्नत में कोई जगह नहीं है। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर से सवाल किया कि ए अल्लाह, जब मैंने पहले पूछा तो आपने कहा कि जन्नत में जगह है, और जब मैं अब पूछ रहा हूँ तो आप कह रहे हैं कि उसकी जन्नत में जगह नहीं है, इसकी क्या वजह है? तो अल्लाह ने फरमाया कि ए मूसा, जब तुमने पहली बार पूछा था तो उसके इस गुनाह को सिर्फ मैं जानता था, मेरे अलावा इसका कोई गवाह नहीं था, लिहाजा इस गुनाह की माफ़ी थी। लेकिन अब जब कि उसने तुमको ये बता दिया, तुम्हारे सामने एतराफ़ कर लिया, तो जब मैशर में उसके गुनाहों को पेश किया जाएगा तो ए मूसा, तुम जो होगे वो गवाहों में शामिल होगे उसके इस गुनाह के, इसलिए अब इसकी कोई माफ़ी नहीं है। अब इस वीडियो का मकसद ये है, ये हमारी सोचने की बात है। आजकल हम अपने दोस्तों में, अपने जो जानने वाले होते हैं, जब हम उनके साथ बैठे होते हैं गेट टुगेदर्स के अंदर, ठीक है, तो हम अपनी बढ़ाइयाँ बयान करने के लिए कई तरह की बातें करते हैं। कुछ ऐसी बातें जो हमें होती भी नहीं है, हमने की भी नहीं होती, लेकिन उस मौके, उसकी मुनासबत के हिसाब से कि हम किसी से पीछे ना रह जाएं, हम भी अपने से झूठ मूठ बनाकर वो बातें बता रहे होते हैं जो हमने की भी नहीं होती। और कई ऐसी चीज़ें हैं कि जो हम गलत करते हैं, हम गुनाह करते हैं,
جیسا کہ کوئی کسی قسم کا بھی گناہ ہو سکتا ہے، شراب پینا ہے، جوا کھیلنا ہے، زنا کرنا ہے، اور ہم اپنے آج کل کی سوسائٹی کے اندر ہم بڑھ چڑھ کر یہ خوشی سے فخر سے بیان کرتے ہیں کہ ہاں ہم نے یہ گناہ کیا. اور یہی جو یہاں پہ ہمارے اتنے اچھے دوست ہیں جن کے بارے میں ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہمارا ہر راز ان کو پتہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اور ان کا راز ہر راز ہم کو پتہ ہے. اور یہی جو گناہوں کی رازداری ہے نا، جو ہم ایک دوسرے کو بتاتے ہیں کہ میں اس سے کچھ چھپا نہیں سکتا، یہ میرا سب سے بیسٹ فرینڈ ہے، کل وہی بیسٹ فرینڈ محشر میں ہمارے خلاف گواہی دے گا کہ ہاں اے اللہ کی ذات، یہ گناہ اس نے کیا، اس نے مجھے خود اپنے منہ سے بتایا تھا کہ اس نے یہ غلطی کی ہے. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں تو ہم کو گناہوں سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے، بلکہ ہم کو بچنا چاہیے ہر صورت میں، کیونکہ یہی ہمارا اسلام کہتا ہے کہ ہم دین کے رستے پر چلیں، حق کے رستے پر چلیں، صراط مستقیم پر چلیں اور گناہوں سے بچیں. لیکن اگر انسان سے کوئی غلطی سرزد ہو جاتی ہے، کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے، تو اس کے اوپر پشیمانی ہونی چاہیے، ہم کو اس کے اوپر ہم کو معافی مانگنی چاہیے، نہ کہ ہم وہی گناہ اپنے دوستوں کے بیچ میں اعلان جو ہے اس کی منادی کر رہے ہوں، ہم فخر سے بتا رہے ہوں کہ یار میں نے یہ کیا ہے، میں نے شراب پی ہے، میں نے زنا کیا ہے، یا میں نے یہ فلاں غلطی کی ہے. تو یہ ایک ایسی غلطی ہے جو ہم لوگوں کو لگتا ہے کہ یار شاید ابھی ہم بتا رہے ہیں تو بڑی واہ واہ ہو رہی ہے کہ یار بڑی یہ تو چیز ہے، بڑا یہ تو جو ہے وہ پہنچا ہوا ہے کہ اس نے تو یہ بھی کر لیتا ہے، یار یہ تو یہ بھی کر لیتا ہے. لیکن ہماری یہی غلطی جو اس وقت ہم کو پراؤڈ فیل کرواتی ہے، محشر میں یہی غلطی ہم کو جہنم میں لے جانے کا باعث ہوگی. کیونکہ جو گناہ کی پردہ داری ہے، کوئی جانتا نہیں ہے اس کے بارے میں، اس کی تو کبھی بھی معافی ہو جائے گی. کسی وقت آپ پشیمان ہوتے ہیں، آپ توبہ کرتے ہیں تو اس کی معافی ہو گئی. لیکن جو آپ اعلان گناہ کرتے ہیں اس کی کوئی معافی نہیں ہے، ٹھیک ہے. وہ ذات معاف کرنے والی ہے، وہ معاف کرنے پہ آئے تو وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. لیکن یہ اعلان گناہ کرنا یہ فرعونیت ہے. فرعون کے زمانے میں ایسا ہوتا تھا کہ لوگ جو تھے وہ اعلان گناہ کیا کرتے تھے اور اس کے اوپر فخر کیا کرتے تھے، اور اپنے قصے، اپنی کہانیاں جو ہے وہ محفلوں میں بیٹھ کر بتایا کرتے تھے، اور اس کے اوپر ان کو پراؤڈ فیل ہوتا تھا کہ یار ہم نے یہ گناہ کیا ہے. اور جو اس طرح کے قصے کہانیاں سناتے تھے لوگ ان کو داد دیا کرتے تھے. تو یہ ایک فرعون کے زمانے کی روایت ہے. ہمارا اسلام ہمیں اس بات کی بالکل بھی اجازت نہیں دیتا. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم زندگی میں اول تو بات یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمیں صراط مستقیم کے راستے کو اپنانا ہے. لیکن تقاضۂ بشریت میں جیسے کہتے ہیں کہ انسان خطا کا پتلا ہے، اگر کوئی غلطی، کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے تو اس پر پشیمانی ہونی چاہیے، اس کے لیے توبہ مانگنی چاہیے، نہ کہ وہی گناہ آپ اعلان جا کے بڑے فخر کے ساتھ جو ہے وہ اپنے دوستوں کے ساتھ اور محفلوں میں بیٹھ کر بتا رہے ہوں کہ یار دیکھو میں نے تو یہ بھی کر دیا، میں نے تو یہ بھی کر دیا. کیونکہ جب اللہ کی پکڑ آتی ہے تو وہ بہت ہی سخت ہوتی ہے. ہمیں اس بارے میں سوچنا چاہیے. آج کی ویڈیو کا یہ مقصد بتانے کا یہی تھا کہ دیکھیے ایک عورت نے اتنا بڑا گناہ کیا جو کہ سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا، لیکن رب کی رحمت اس گناہ سے کہیں گنا بڑی ہے. وہ اس گناہ کو بھی معاف کر دیا تھا اس اللہ کی ذات نے. لیکن جب اسی گناہ کا گواہ پیدا ہو گیا تو پھر اس گناہ کی کوئی معافی نہیں تھی. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ غلطی سرزد ہو جانا اتنا بڑی بات نہیں ہے، لیکن اس غلطی پر ڈٹ جانا اور اس کو اعلان بیان کرنا یہ بہت بڑی غلطی کی بات ہے. تو ہم کو یہ سوچنا چاہیے، اس پہ غور و فکر نہ کرنی چاہیے اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے. دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. آمین. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.